अस्सलाम वालेकुम एंड गुड मॉर्निंग। हाँ जी, आज सुबह सुबह जनाब उठे हैं और तैयार हो गए हूँ दफ्तर जाने के लिए। और आज आपको पता है कि तेईस मई आ गई है। तो गर्म तरीन दिन, हर रोज़ गर्म तरीन दिन होएगा। जुमेरात का दिन है, गर्म तरीन दिन है। बाहर निकलेंगे तो ये टोपी वगैरह पहन के जाएंगे, चाहे जो मर्ज़ी कोई प्यार करे या मजाक करे, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है जी, बहुत ज़रूरी है। आप बाहर निकलें तो अपना थोड़ा बहुत सेफ्टी करें। वैसे तो हमें तो देखें ना, इतना मोटा कोट पहन के जाना पड़ता है, इतना मोटा कोट पहन के हमें जाना पड़ता है। अच्छा जी, आए जी, कल की बड़ी खबर एक चल रही है मौलाना फजल रहमान साहब की, मौलाना फजल रहमान साहब की, ठीक है। ये पीटीआई वाले बार बार कल कह रहे थे मोहतरम जनाब मौलाना फजल रहमान साहब, मोहतरम जनाब मौलाना फजल रहमान। उमर अयूब भी यही कह रहा था, असद कैसर भी यही कह रहा था। तो मैं हंस रहा था, मैंने कहा देखो बदलता है रंग आसमां कैसे कैसे। इसमें मैं समझता हूँ कि मौलाना का कोई कसूर नहीं है। मौलाना अपने असूल पे कायम है, एक दफ़ा भी इन इमरानडूज के पास चल के नहीं गए। जो जूतियाँ घिसा रहे हैं ना और जो बाप बना रहे हैं, वो यूथ ही अपना बाप बना रहे हैं मौलाना साहब को। मौलाना का क्या कसूर है? मौलाना साहब तो पहले दिन से कह रहे हैं कि अगर मेरे पास कोई मुझे घर मिलने आया है तो मैं उनको मिलना चाहता हूँ, ठीक। कल भी ये मिले हैं। ये इनको अब वो डूबते को तिनके का सहारा होता है ना, इनको वो वाले सहारे चाहिए। इस वक्त बिल्कुल ये गधे को बाप बनाने के लिए तैयार हैं। ये मर रहे हैं कि हमें कोई गाइड करे, कोई तगड़ा बंदा आए, मौलाना जैसा तगड़ा बंदा आए। तो ये बार बार जो मौलाना साहब के पास आ रहे हैं, तो इसमें मैं समझता हूँ कि मौलाना साहब का कोई कसूर नहीं है। कोई आके थोड़ा दरवाज़ा खड़काना है जी, मैं आ गया, तो तुम दरवाज़ा खोलोगे ना, तो फिर जो भी आएगा कहोगे यार चलो चाय शाह पी लो। कल भी जो मौलाना साहब ने ऐलान किया, कोई मुश्तरका जद्दोजहद का ऐलान नहीं किया। मौलाना साहब के तो सारे अंदर वाले लोग जो है वो यही कहते हैं कि हमारे साथ सबसे ज़्यादा धांधली पीटीआई वालों ने की है। ये किस मुंह से मौलाना के पास चले जाते हैं यार? कल ये जब ये कहने लगे ना कि जनाब मोहतरम जनाब मौलाना फजल रहमान, मैंने कहा अब ये इनके मुंह से निकलेगा मोहतरम जनाब मौलाना डीजल, क्योंकि इन्होंने इतना ये कहा है, दो लफ्ज़ बहुत चले हैं जी। इन्होंने मौलाना साहब, क्योंकि इनका मुकाबला केपीके में शुरू से ही 10 साल पहले से ही मौलाना साहब के साथ रहा है, और उस वक़्त नवाज शरीफ साहब मौलाना साहब की बात मान लेते तो ये नहूसत के साए पाकिस्तान के ऊपर ना आते, ये ना वहाँ सूबाई हुकूमत बनाते, ना ये आते। ये मौलाना फजल रहमान साहब बड़े ज़ीरक आदमी हैं, उन्होंने नवाज शरीफ को दिया पैगाम, और नवाज शरीफ ने इस बात को अपनी पिछली तकरीर में तस्लीम की है कि हाँ ये मेरी गलती है, मैं मौलाना साहब की बात मान लेता। लेकिन उनको क्या पता है कि आगे जो बंदा है वो इतना यू टर्न लेने वाला है, इतना बड़ा झूठा है, उसको इतने अपने बड़े होने का भी कोई एहसास नहीं है कि मैं क्रिकेट का हीरो रहा हूँ तो मैं अपनी थोड़ी सी ज़बान पे खड़ा हो जाऊँ। वो तो ऐसे 90 दर्जे के जाविये पे ऐसे घूम जाता है कि मैनू की पता जी मैं की कह रहे हैं पहले। वो तो बिल्कुल ही साकितुल इतबार, उनका मैंने लफ्ज़ निकाला है उनके लिए कि उनके ऊपर कोई बंदा एतबार नहीं कर सकता। अब मौलाना फजल रहमान साहब भी अभी एतबार नहीं कर रहे। ये दो डंडे पड़ेंगे ना तो मौलाना साहब के कारकुन तो खड़े रहेंगे, तो यही भागेंगे। इसलिए कल भी इनकी मीटिंग जो है वो फेल हुई है, नाकाम हुई है, नामुराद हुई है, और ये मजबूर हो गए हैं सहारों की ज़िंदगी। तो इनको पता होना चाहिए कि तौहीन ज़िंदगी है सहारों की ज़िंदगी कोई अच्छी बात नहीं होती कि मैं कहूँ जी मुझे यार 10,000 तुम उधारे दो, 10 तुम दो, ठीक है। तो ये सहारे होते हैं ना, ये आप सहारे नहीं चलने वाले इनके, ठीक। तो ये तो मौलाना साहब की ग्रेटनेस है ना। दूसरी तरफ मैं अपनी हुकूमत पे ये तनकीद कर रहा हूँ कि वो जो रोज़ाना मौलाना साहब के घर पहुँच जाते हैं पीटीआई वाले, तो साढ़े शहबाज शरीफ ते नवाज शरीफ, इनके पाँव में मेहंदी लगी है। फिर आप कहते हैं वकील साहब आप गुस्से हो जाते हैं। इनको कितनी हम तजावीज़ दे रहे हैं
کہ مولانا صاحب کو ڈنر پہ بلاؤ یا مولانا صاحب کے پاس جاؤ، یہ گئے ہیں۔ میں نے ان کو تجویز دی تھی کہ مولانا صاحب کو بلوچستان میں حکومت قائم کرنے دو، ان سے ساری چیزیں تو زرداری نے چھین لی ہیں، اور ابھی بھی ہمارے مریم کے چچا کو اعتماد نہیں ہے کہ میں اکیلا حکومت چلا سکتا ہوں۔ وہ روزانہ بلاول کے پاس چلے جاتے ہیں، آؤ بھائی حکومت میں، آؤ بھائی حکومت میں، اور وہ اتنا اس نے سکنجے میں کس کے رکھا ہوا ہے نا زرداری صاحب نے شہباز شریف کو، یہ ہل نہیں سکتے۔ یہ ایسے بیٹھے نا زرداری کے، ایسے آنکھیں دیکھ سامنے نہیں دیکھ سکتا، یقین کرو۔ شہباز شریف صاحب کو اتنا اس نے پکڑا ہوا ہے۔ سینٹ کے چیئرمینی اس کو مل گئی ہے، ابھی جو سیٹیں خالی ہو رہی ہیں وہ اس کو مل گئی ہیں، صدر وہ بن گیا، 5 سال کے لیے اس نے عہدے لے لیے ہیں، چاہے مریم کا چچا 3 مہینے بعد ہی فارغ ہو جائے، وہ 5 سال کے لیے بیٹھا ہے۔ تو میری بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کے پاؤں میں مہندی لگی ہوئی ہے، یہ کیوں نہیں جاتے مولانا صاحب کو؟ میں نے کہا تھا مولانا صاحب کو گورنرشپ دو، وہ ہمارے پارٹنر رہے ہیں، کوئی دید لحاظ رکھو۔ ہمارے وہ سربراہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں نا اے پتھرو اب میرے سر پہ برستے کیوں ہو، میں نے تم کو بھی کبھی اپنا خدا رکھا ہے۔ تو جب تم نے ان کو اپنا خدا مانا ہوا تھا، اپنا لیڈر مانا ہوا تھا، اب تم کیوں نہیں جا رہے؟ یہ تو بات کی بات ہے نا کہ مولانا صاحب مانتے ہیں یا نہیں مانتے، آپ جا کیوں نہیں رہے؟ آپ کی مہندی لگی ہوئی ہے، مجھے لگتا ہے یہ کہ ان کی مہندی پاؤں میں لگی ہوئی ہے۔ نواز شریف صاحب ہی گھر سے باہر نہیں نکل رہے بالکل، اس کے اوپر لوگ تنقید نہیں کرتے کہ وہ ہمارے بڑے لیڈر ہیں، لیکن ان کی تنقید بنتی ہے۔ وہ ایم این اے بنے ہیں، ہر اجلاس میں جائیں، ایکٹیو ہیں، ابھی ان کی ان کی صحت ماشاءاللہ اچھی ہے، تو جانا چاہیے نا۔ آپ بتائیں جی، مشورہ دیں مولانا کے پاس، ان کو جانا چاہیے کہ نہیں؟ اچھا جی، یہ ایک تو یہ ہو گیا۔ دوسرا بڑا مسئلہ کل دیکھیں، حماد اظہر پی ٹی آئی کا مفرور، جس کے اوپر 51 کیس ہیں، جس کو پہلے اسلام آباد پشاور ہائی کورٹ نے ضمانت بھی دی تھی، راہداری ضمانت۔ راہداری ضمانت یہ ہوتی ہے کہ آپ اپنے گھر جانے کے قابل نہیں ہیں، متعلقہ عدالت میں یہ لو یہ پروانہ راہداری جیسے اب گاڑیاں جاتی ہیں تو راہداری نہیں آتی رستے میں، گجرات کا بائی پاس، تو یہ راہداری ہوتی ہے کہ جاؤ وہاں پراپر کورٹ میں جا کے ضمانت کراؤ۔ لیکن چونکہ پشاور ہائی کورٹ کو انہوں نے اپنا بچہ بنایا ہوا ہے نا، تو وہاں پہ یہ چلے جاتے ہیں۔ کل حماد اظہر اسلام آباد میں پی ٹی آئی کے مرکزی دفتر میں آئے ہیں، تو میڈیا کو سے پتہ چل گیا، میڈیا پہ آئے ہیں، کھل کے آئے ہیں، تو پولیس وہاں گئی ہے، جی ہم اس کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ صرف ڈرامے بازی، آپ یقین کریں، صرف ڈرامے بازی، وہاں سے وہ بھاگ ہی نہیں سکتا تھا۔ انہوں نے میڈیا میں پٹی چلائی کہ جی پولیس نے چھاپا مارا اور وہ پکڑ رہی ہے، حماد اظہر کو پکڑ رہی ہے۔ تو 2 گھنٹے بعد کہا جی کہ وہ تو پشاور بھاگ گئے۔ کیوں بھائی؟ اس نے کوئی سلمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی، ہے جی؟ اس نے یہ کوئی سلمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی کہ وہ پشاور بھاگ گیا ہے؟ آپ کس لیے ہیں؟ صرف گونگلوؤں سے مٹی جھاڑی ہے انہوں نے۔ ہر محکمے میں عمرانڈوز موجود ہیں، جیسے ججوں میں موجود ہیں نا، آرمی میں موجود ہیں، یہ پولیس میں موجود ہیں، وہ عمرانڈوز موجود ہیں جو ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں۔ ابھی وہ کہہ رہے تھے جی مراد سعید بھی باہر آئے گا، یہ ہوگا وہ ہوگا۔ آپ یقین کریں، میں کہتا ہوں 50% بھی گورنمنٹ سیدھے طریقے سے ان کا 9 مئی کے بعد احتساب کرتی نا، 50% بھی، میں 100% کی بات ہی نہیں کرتا، آج پی ٹی آئی کہیں نظر ہی نہ آتی، نہ الیکشن میں نہ کہیں نظر۔ یہ امین گنڈا پوری وزیر اعلیٰ بن گیا، آپ اندازہ کریں، جس کے ہاتھ میں سب نے پستول دیکھے ہیں، شراب دیکھے ہیں، گرنیڈ دیکھے ہیں، ہر چیز دیکھی ہے نا، تو وہ کیسے بن گیا بتائیں؟ اب وہ کسی پیشی پہ نہیں آ رہا، وہ صرف عمران کو ہر ہفتے ملاقات کے لیے جاتا ہے اور اتنی پڑیاں دے کے آتا ہے نشے کی۔ جی، اور اس کو کوئی غیر حاضریاں معاف ہوتی جا رہی ہیں اس کی۔ اور سر جی، مدعی سست تے گواہ چست، یہ والا مسئلہ آپ کو سمجھ آ جائے گا۔ ہماری حکومت کچھ بھی نہیں کر رہی ان کے لیے۔
और आखिर में जनाब मैं ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो दोस्त हैं 28 मई से पहले मैंने कहा जो आप मेरे साथ आ जाएं। आज 23 मई है, 28 मई को हमारा इस्लामाबाद में बड़ा केस लगा हुआ है। आप उसके लिए दुआ करें कि वहाँ हमें अच्छा रिलीफ मिले। हर रिटायर्ड पाकिस्तानी का ये हक है कि उसको ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस मिले, जो उसकी हर महीने ऐसे कटती रही है। हर ज़बरदस्ती कोई पॉलिसी किसी ने नहीं ली, ज़बरदस्ती कटती रही है। तो वो लोग जो इंतज़ार में थे ना कि ये केस पता नहीं कब लगेंगे, अब ये 4 साल के बाद लग गए हैं। पंजाब में भी इंशाल्लाह ताला लगने वाले हैं, पंजाब में फेडरल और दूसरे ये भी लगने वाले हैं। दोनों में इकट्ठे आगे पीछे करके लग जाएंगे। तो उसमें अगर आपने शामिल होना है तो फिर आप बिल्कुल देर ना करें। आपको समझो आखिरी दिन है इस्लामाबाद से पहले, अगर आप होना चाहते हैं 28 मई से पहले, तो आप उसमें शामिल हो। शनाख्ती कार्ड की कापी भेजें, रिटायरमेंट का लेटर भेजें और थोड़ी सी फ़ीस होगी वो आपको बताएंगे। आपका केस मेन केस के साथ लग जाएगा, आपको 4 साल इंतज़ार नहीं करना पड़ेगा। इसके लिए आप 030004725752 पे रब्ता कायम करें। ठीक है जी, अल्लाह हाफिज़।